भारत हॉस्पिटल का मकसद आपकी सेहत, मल्टी स्पेशलिटी और नर्सिंग होम 24 घंटे आपकी खिदमत में। कहाँ मिलेगा? भारत मेडिकल पर मिलेगा। भारत मेडिकल पर सब मिलता है। 300 रुपए की खरीदी पर कूपन भी दिया जा रहा है। मोहम्मद यूसुफ अतार के फरजंद अब्दुल समद के यहाँ मियारी कंपनियों के सीसीटीवी कैमरे जैसे C+ दस्तियाब है। LED लाइट्स, स्काई, TLS और इसके अलावा दूसरी कंपनियों के LED बल्ब दस्तियाब है। हमारा पता है रूबरू मक्का मस्जिद, अफरा कलेक्शन के पीछे, चौक बाजार, नांदेड़। जी, ये तो पैदा हुआ है बिहार का, दरभंगा का रहने वाला है और हज़रत मेहदी अलैहिस्सलाम मदीना मुनव्वरा में पैदा होंगे। उनका नाम मोहम्मद होगा। मेहदी अलैहि रिज़वान मदीना में पैदा होंगे, उनका नाम मोहम्मद होगा। उनके वालिद का नाम अब्दुल्ला होगा और 40 साल के बाद उनको जो है कुछ कुतुब और अब्दाल किस्म के लोग उनके मेहदी होने की इत्तला देंगे। ये सारी चीज़ें कुछ दिन पहले ये बात सुनने मिली थी कि नांदेड़ शहर के अंदर एक ऐसा फितना उभर रहा है, अगर कोई शख्स उस फितने के जद में आता है तो वो अपनी ईमान से हाथ धो बैठता है। इसी बात को मद्देनज़र रखते हुए हमारे भाइयों तक ये पैगाम पहुंच जाए, अगर ऐसे फितना परवर लोग अगर आपके पास ईमान का सौदा करने के लिए आए तो उनके बातों में ना आए, उनके झांसे में ना आए, बल्कि अपनी ईमान की हिफाजत करते हुए, उलमा के बयान सुनते हुए, अल्लाह से दुआ करते हुए अपनी ईमान की हिफाजत करें। जो प्रोग्राम आज का लिया गया है ये हमारे अपनी ईमान की हिफाजत, उम्मत मुस्लिमा की ईमान की हिफाजत, शहर और महल्ले के नौजवानों की ईमान की हिफाजत, इस बात को मद्देनज़र रखते हुए आज का प्रोग्राम लिया गया है। अल्लाह पाक से दुआ करते हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन आज के प्रोग्राम के ज़रिए हमारे पूरे शहर बल्कि उम्मत मुस्लिमा की ईमान की हिफाजत फरमाएँ। अल्लाह हम सबका निगहबान है, अल्लाह हम सब की ईमान की इंशाअल्लाह हिफाजत फरमाए। कज़्ज़ाब शकील बिन हनीफ के ताल्लुक़ से जो प्रोग्राम आज लिया गया है उसके फितने से पूरे उम्मत मुस्लिमा को बचाना है। मैं मौलाना मुफ्ती यूसुफ साहब दामत बरकातुम को मुबारकबाद देता हूँ कि जैसी ही शहर के अंदर ये ख़बर फैली कि कज़्ज़ाब शकील बिन हनीफ का फितना उठ पड़ा है तो उन्होंने इसके लिए बर मौका और बर वक्त जो है ये प्रोग्राम लेकर पूरे शहर के जो है आवाम को इसके लिए बेदार किया। उलमा से जो है उन्होंने जमा होकर जो है गुजारिश की कि वो तमाम के तमाम इस ताल्लुक़ से फ़िक्रमंद होकर उम्मत मुस्लिमा तक इस बात के पैगाम को पहुँचाए। और मेरी जो है पूरे शहर के नौजवानों से ये दरख्वास्त है कि जितने भी कहीं अगर इस किस्म का कोई फितना उठता है या शकील बिन हनीफ की तरफ से कोई इस किस्म की बावर कराने की बात करता है या उनको वरगलाने की या लालच देकर जो है इसकी तालीम देने की कोई कोशिश करता है या जहन साजी करने की कोशिश करता है तो फ़ौरन जो है किसी किस्म की कोई लालच में आए बग़ैर और अपना ईमान का सौदा किए बग़ैर वो फ़ौरन जो है अपने अपने महल्ले के उलमाए किराम और मुफ्तियान किराम से रुजू हो और अपने ईमान का और अपने घर वालों के ईमान का और इसी तरीके से पूरे उम्मत मुस्लिमा के ईमान का पूरे क़ुव्वत के साथ और पूरे ताकत के साथ जो है तहफ़्फ़ुज़ करे। अल्लाह हम सब के ईमान को कायम व दायम रखे। खुदा हाफ़िज़। अभी इनकी नांदेड़ के अंदर जो फ़िलवक्त मेहनत चल रही है, मुतफ़र्रिक़ मकामात पर सुनने को मिला कि 2-5 लोग जो है यहाँ पर है, जिसमें से एक जो है मकाम ख़यूम कॉम्प्लेक्स का नाम आया है सुनने में और दूसरा एक जो है इधर ईदगाह कमान की तरफ नाम आया है। और अब इसकी बुनियादी जो है लोग कौन है अभी वो मुकम्मल तौर पर सामने नहीं आए, लेकिन इस बात की कोशिश की जा रही है कि वो 1 से 2 और 2 से 4 यानी एक के बाद दीगर जो है उनके जहन साजी करके उनके मानने वालों में इजाफा करे, इस बात की उनकी अपनी कोशिश चल रही है। अगर ये नहीं रुके तो आगे का मौक़िफ़ क्या करें? इंशाल्लाह इसके लिए जो भी मुमकिन तौर पर कोशिश हो सकती है उलमा और अकाबिरीन के राय मशवरे से काम करके हम वो करेंगे और कहीं भी हम पीछे हटने वाले नहीं और कहीं भी हम रुकने वाले नहीं हैं इंशाअल्लाह उल अज़ीज़। ये जो फितना है, फितना महदविया, ये फितने कादियानियत की एक शाख है। गुलाम अहमद कादियानी भी एक शख्स जो पैदा हुआ था, वो धीरे धीरे दावे नबूवत तक पहुंचा, उसका अंजाम अच्छा नहीं हुआ। और जिसने भी दुनिया के अंदर आकर के नबूवत का दावा किया उसका अंजाम अच्छा नहीं हुआ। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका के अंदर ये 2 कज़्ज़ाब पैदा हो गए थे।
ایک کا نام تھا مسیلمہ، ایک کا نام تھا اسود عنسی. ان دونوں نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا. مسیلمہ کذاب تو ایک قافلے میں مدینہ منورہ میں آیا. اس کے قافلے کے ساتھ جتنے لوگ آئے تھے ان سب نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی. اس شخص نے ملاقات نہیں کی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کے لیے نہیں آیا. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس سے ملنے کے لیے اس کے پاس گئے. تو مسلمہ نے کہا کہ اگر آپ میرے ساتھ میں ایک معاملہ کرو، ایک معاہدہ کرو تو میں آپ کے ہاتھ پر بیعت کروں گا. وہ یہ کہ ادھر عرب کے علاقے میں آپ کی حکومت رہے گی، ادھر نجد کے علاقے میں میری حکومت رہے گی. آدھا آدھا معاملہ تقسیم کر لیجیے، ادھر آپ کی نبوت ادھر میری نبوت. یا جب تک آپ حیات ہیں آپ نبی رہیں گے، آپ کے بعد میں نبی رہوں گا. اگر اس پر معاہدہ کر لیں تو میں آپ کے ہاتھ پر بیعت کروں گا. حدیث شریف میں ہے، بخاری کی روایت ہے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں اس موقع پر کھجور کی ایک ٹہنی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نبوت کے معاملے میں ساز باز کرنے کے لیے اگر تو مجھ سے اس ٹہنی کا سوال کرے گا تو یہ ٹہنی بھی میں تجھ کو نہیں دوں گا. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے، آپ کے بعد کوئی نبی دنیا کے اندر آنے والا نہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسیلمہ کی اس شرط کو جو قبول نہیں کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پردہ فرما جانے کے بعد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں مسیلمہ کذاب سے جنگ ہوئی اور حضرت وحشی ابن حرب رضی اللہ عنہ نے مسیلمہ کذاب کو نیزہ مار کر کے اس کو جہنم رسید دیا. ایک حدیث شریف میں ہے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک رات خواب دیکھا کہ آپ کے ہاتھ میں 2 سونے کے کنگن لا کر کے رکھے گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب میں ہی ان کے اوپر پھونک ماری تو وہ دونوں سونے کے کنگن اڑ گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کے سامنے اس خواب کا تذکرہ کیا. صحابہ کرام نے پوچھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے ان دونوں خوابوں کی کیا تعبیر لی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں نے اسے ان دونوں جھوٹے مدعیان نبوت مراد دیے جو میرے بعد ظاہر ہوں گے. ایک کا نام مسیلمہ، دوسرے کا اسود عنسی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سونے کے کنگن کی شکل میں ان کو دیکھا ہے. شارحین حدیث کہتے ہیں کہ ایسے فتنے برپا کرنے والے افراد مادیت سے بہت لیس ہوں گے. مال و دولت کی ریل پیل ان کے پاس ہوگی، روپیے پیسے کی فراوانی اور بہتات ہوگی. لیکن یاد رکھیے روپیے پیسے کی بہتات اور فراوانی دیکھ کر کے ہرگز ان کے اوپر جو راہ ٹپکانے کی کوشش مت کیجیے، ورنہ دین و ایمان جو خطرے میں پڑ جائے گا. اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھونکا وہ اڑ گئے. جھوٹے باطل مدعیان نبوت اٹھتے رہیں گے اور دنیا کے اندر سے یہ ختم ہو جائیں گے، ہمیشہ باقی نہیں رہیں گے. ان کا فتنہ زیادہ دنوں تک کے نہیں چلے گا. یہ تحریک زیادہ دنوں تک کے مفید اور کارگر ثابت نہیں ہو سکتی. سونے کے مشہور و معروف تاجر سید محسن سنار کے یہاں شادی بیاہ اور دیگر تقاریب کے لیے سونے کے زیورات جیسے عربی ڈیزائن کے لانگ ہار، نیکلیس، گلسر، رانی ہار و دیگر دستیاب ہیں صرف اور صرف عاطف جیولرز کے پاس. ہمارا پتہ ہے حضرت پیر پورہ نگر، ناندیڑ.